कारकुन एक दूसरे के दस्तों बाजू थे, सब ने एक इत्तफाक से यकजहती के साथ सीनियर्स ने कदम आगे बढ़ाया, जूनियर्स ने उनको फॉलो किया, साथ दिया और ये रैली का इनेकाद हुआ। आज हमारा प्रोग्राम ये था कि हम लाइनें लगा चुके थे कि सारे मोटरसाइकिल जो हैं वो यहाँ आके लाइन में खड़े होंगे और ये नौजवान अपने मोटरसाइकिलों पे बैठ के आपका खिताब सुनेंगे। लेकिन कॉलेज इंतजामिया ने माजरत की और उन्होंने कहा कि अगर हम आपको इजाजत देंगे तो हमें तमाम रैलियों की इजाजत देनी पड़ेगी। तो ये एक वाइड ग्राउंड है जहाँ पे क्रिकेट और फुटबॉल खेला जाता है। मैं इसके साथ में सदर जमात को बुलाने से पहले नारा लगाना चाहता हूँ। मैं तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ कि खड़े हो जाएं और नारों का जोरदार तरीके से यक जबान जवाब आना चाहिए। मैं मोहतरमा मेहरुनिसा साहिबा को, सेक्रेटरी जनरल साहिबा को पिंडी से खुसूसी आमद में यहाँ पे उनको भी खुश आमदीद कहता हूँ। और यहाँ पे सदर जमात रशीद चुगताई साहब की, मंजूर साहब की, इन सब साथियों की, राय यासीन साहब की, इनकी तमाम टीमें, इनकी क़यादत और इसमें ये अल्लाह के फजल करम से जितना कुछ आपको नजर आया, ये बहुत नौजवानों ने ये रात को 11-11 बजे 2-2 बजे ये नौजवान सड़कों पे थे और ये बैनर्स और पोस्टर्स लगा रहे थे, झंडे लगा रहे थे कि खुदा के फजल करम से। तो नारे का जवाब दीजिए और नारों की ये तरतीब भी याद रखिए ताकि आपको आगे कल परसों कन्वेंशन में नारे लगाने में आसानी हो। नारे तकबीर! नहीं मजा आया, इतने सारे नौजवान हैं तो आवाज बाग गूंजना चाहिए आपकी आवाज से। जोर से नारा लगाए, नारे तकबीर! इस्लाम, पाकिस्तान, ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, रईसुल अरकार कायद मिल्लत चौधरी गुलाम अब्बास, मुजाहिद अव्वल सरदार मोहम्मद अब्दुल कय्यूम खान, कायद सरदार अतीक अहमद खान, कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा, मुसल्लह वाजिब पाकिस्तान, मुसल्लह वाजिब पाकिस्तान, तहरीक आजादी कश्मीर, कायदीन आजादी कश्मीर, कायदे मोहतरम सरदार अतीक अहमद खान। अल्लाह अल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। इस्तकबालिया कमेटी के चेयरमैन सरदार रशीद चुगताई साहब, रावलपिंडी से तशरीफ लाई पार्टी की सेक्रेटरी जनरल मोहतरमा मेहरुनिसा साहिबा, सरदार मंजूर हुसैन खान साहब एडवोकेट और हमारे सारे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के यूथ विंग और MSF के सीनियर अकाबरीन, ख्वातीन और हज़रात, प्रेस के साथियों, आप नौजवानों को मैं दिल की गहराई से मुबारकबाद पेश करता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ। जिस डिसिप्लिन का आपने पीछे मुजाहरा किया के दौरान उसकी इतलात भी मुझे साथ साथ मिलती रही और जिसका भी आप मुजाहरा कर रहे हैं सुबह से लेकर सारा दिन गुजारने के बावजूद, उसके लिए भी मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। ये रावलाकोट से लेकर बाग डिस्ट्रिक्ट तक के तीनों हलकों के आप नौजवानों ने आज एक भरपूर रिहर्सल की है, एडवांस रिहर्सल की है 30 तारीख के कन्वेंशन की। और इतने तरोताज़ा चेहरे, इतने जवान साहब लोग इकट्ठे जब बाहर निकलते हैं तो मेरा यकीन है कि परवरदिगार आलम इस सारे प्रोग्राम को खैर और बरकत से नवाजेंगे। मैं रैली के मुंतज़मीन का, जिस तरह डिप्टी चीफ ऑर्गेनाइजर सरदार उस्मान अली खान ने कहा कि किसी ने मुनज़्ज़म, किसी ने क़यादत नहीं की, बल्कि ये सब एक दूसरे के साथ थे, सब एक दूसरे के दस्तों बाजू थे। मैं आपसे अब भी ये कहना चाहता हूँ, क्योंकि जब भी हमने बड़ी रैली चलाई है, चंद साथी हमारे पुराने साथियों में यहाँ मौजूद होंगे, सुहीर बेग साहब हैं, इफ्तिखार रशीद साहब हैं, और कुछ साथी होंगे जिन्हें इसका तजुर्बा है कि हम कराची तक रैली लेके गए थे और रमज़ान का महीना भी था। तो मैंने इनसे कहा था कि हर आदमी दूसरे से 2-2, 4-4 सेकंड पीछे चले। बस एक मोटा सा उसूल याद रखें, गाड़ी हो, मोटरसाइकिल हो, साइकिल हो, पैदल हो, रमजान का महीना था, तक अफ्तारी हो, एक दूसरे से 2-2 कदम, 2-2 सेकंड पीछे चले और फिर देखें कि डिसिप्लिन कैसे बनता है। वो आगे दौड़ में अफरा तफरी पैदा होती है। तो मैं वो रैली हमारी बड़ी कामयाब रैली रही थी, तो मैं दिल की गहराई से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपको मुबारकबाद देता हूँ। ये कन्वेंशन जो है ऐसे वक्त में होने जा रहा है कि जिस वक्त इसमें नौजवानों की शिरकत एक खास पैगाम के तौर पर सामने आएगी, जिसमें ये बात ताज़ा करेगी
کہ اگر نیلا پاٹ سے 23 سال کا نوجوان اٹھتا ہے اور 70 سال تاریخ پہیا کاٹ کے واپس 23 سال کے برہان وانی پر آتی ہے تو پھر یہ کنونشن تقاضا کرتا ہے کہ اس کنونشن میں شریک 30 سال سے نیچے کی عمر کے 23 اور 24 سال کے 25 اور 30 سال کے نوجوانوں کی غالب اکثریت ڈسپلن کے ساتھ موجود ہونی چاہیے تاکہ اس بات کا اندازہ ہو کہ مجاہد اول کی روح موجود ہے، قیادت کر رہی ہے. اور آج یہ جو ہمارے شہداء ہیں، ہمارے کشمیر کے اندر، جموں کے اندر جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے آج جن کی نظریں، آج یاسین ملک صاحب، کل میں لبریشن فرنٹ کے بھوک ہڑتالی کیمپ میں موجود تھا، دن کو تھوڑی دیر کے لیے جمعہ پڑھ کے میں وہاں گیا. آج یاسین ملک کے اوپر تشدد ہو رہا ہے، علی گیلانی صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، میرواز عمر فاروق صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، جماعت اسلامی اور لبریشن فرنٹ پر پابندی لگا دی گئی ہے، مسلم کانفرنس پر 50s میں پابندی لگائی گئی تھی. یہ ساری چیزیں جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ آج کے حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ آزاد کشمیر کو ایک مضبوط بیس کیمپ، آزاد کشمیر سے بیس کیمپ کا پیغام جانا چاہیے. اور وہ پیغام یہی ہے کہ یہ جو آپ نے 30 تاریخ کو دینا ہے وہی پیغام ہے جو آج آپ اکٹھے ہو کے یہاں دینا چاہتے ہیں. جماعت کے اندر بھی ایک تبدیلی ہم نے رضاکارانہ طور پر کی ہے. اور نوجوانوں، میں 30 کو بھی شکریہ ادا کروں گا، لیکن آج اس لیے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سر اٹھا کر دوسری جماعت کے کارکنوں کو بتا سکتے ہیں کہ جماعتوں کے اندر عہدوں پر لڑائی ہوتی ہے اور ہمارے اندر ایک جماعت ایسی ہے اور مجاہد اول کا ایک کارکن ایسا ہے کہ جس کو سارے آزاد کشمیر، پاکستان، گلگت اور ساری دنیا نے مل کر متفق کا طور پر منتخب کیا اور اس نے وہ امراض اپنے ایک ساتھی کے سپرد کر دیا. میں سمجھتا ہوں آج آپ تاریخ میں سرخرو ہو جائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. ہم نے مجاہد اول کی روایات، ہم نے رئیس الاحرار قائد ملت کی روایات، ہم نے تاریخ میں، ہم لوگ چھوٹے ہیں، چھوٹے لوگ ہیں، لیکن ہم نے بڑے لوگوں کی روایات کو زندہ رکھنا ہے. حج کے دوران جب جبل رحمت میں جاتے ہیں تو وہاں جا کر رونے کا حکم ہے، اس لیے کہ سیدنا آدم علیہ السلام استغفار کرنے کے لیے گئے، وہاں بیٹھ کے روتے رہے تو ان کی توبہ قبول ہوئی. اور آج تک جو لوگ ہیں وہ اس بات کا اہتمام کرتے ہیں کہ اگر وہ رو نہیں سکتے تو رونے والی شکل ضرور بنائیں. یہ کم از کم شرعی مسئلے کے اعتبار سے ہے. اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے جماعت میں اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ مجاہد اول نے کہا کہ ایثار، اخلاص، استقامت. آج آپ سرخرو ہیں. 30 تاریخ کو یہاں 60-70 ہزار آدمی کی موجودگی میں ایک آدمی، منتخب شدہ آدمی اپنی جگہ مجاہد اول کے ایک دوسرے ساتھی کو حلف دے گا تو مجاہد اول کی روح سمجھے گی کہ جس ایثار کا میں نے ذکر کیا تھا وہ ایثار کرنے والے کارکن موجود ہے. میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آج کا دن ہے، مجھے ابھی مظفر آباد جانا ہے، صبح پھر واپس آنا ہے. مجھے آپ سے یہ بھی کہنا ہے کہ اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ